लेकर आई। घर पर जो मौजूद थे फ्लावर वगैरह, तो इन्हीं से जो है ना वो मैं डेकोरेट कर दूँगी किचन को थोड़ा सा। फिर इंशाल्लाह ताला मार्केट गई तो जो साथ अच्छी चीज़ लगी तो वो ले आऊँगी, और उससे भी जो है ना किचन को थोड़ा सा चलिए जी, साथ साथ ये काम तो चलता रहेगा। पहले मैं आपको ज़िलहज के बारे में बता दूँ। सुबहान अल्लाह, इतने प्यारे दिन अल्लाह ताला ने हमें दिए, इतने प्यारे दिन जो अल्लाह ताला के महबूब तरीन दिनों में से ये दिन है। और अल्लाह ताला ने हज के इन 10 दिनों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हज के 10 दिनों में से किया गया अमल अल्लाह पाक को बकाया दिनों में किए जाने वाले अमल से ज़्यादा महबूब है। यानी इस 10 दिनों में, ये जो 10 दिन है ज़िलहज के, इन 10 दिनों में आप जो भी नेकी का अमल करेंगे अल्लाह ताला को वो इतना ज़्यादा महबूब है, जो कि आप अगर बकाया पूरे साल के दिनों में भी अमल करेंगे ना, वो इतना महबूब नहीं है जितना इन 10 दिनों के अंदर आपकी नेकी अल्लाह ताला को महबूब है। यानी अल्लाह ताला को ये 10 दिन इतने ज़्यादा प्यारे हैं, सुबहान अल्लाह। और इन 10 दिनों की अहमियत जो है ना, हमारे बच्चों को, हमारे घरेलू ख़वातीन को, हमारे लोगों को पता ही नहीं है ये 10 दिन कितने कीमती हैं और इन 10 दिनों की फ़जीलत क्या है। आज मैं आपको बताऊंगी इन 10 दिनों की फ़जीलत, और वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोस जो है ना वो मिलती रहे। जैसा कि मैंने आपको बताया हदीस मुबारक कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 10 दिनों में किए जाने वाला अमल अल्लाह पाक को बकाया दिनों में किए जाने वाले अमल से ज़्यादा महबूब है। तो सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जहाद से भी ज़्यादा महबूब है? तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन दिनों का अमल अल्लाह ताला को जो है ना राह खुदा में लड़ने से भी ज़्यादा महबूब है, यानी जहाद से भी ज़्यादा महबूब है, सिवाय उस शख्स के जो जान और माल लेकर निकला और दोनों में से कुछ भी वापस लेकर ना आया। यानी माल भी अल्लाह की राह में खर्च कर दिया और जान भी उसकी यानी शहीद हो गया। सुबहान अल्लाह। यानी ये 10 दिन जो है ना वो अल्लाह ताला को इतने महबूब है कि अगर आप राह खुदा में भी निकलेंगे उससे भी ज़्यादा महबूब अल्लाह ताला को ये 10 दिन हैं। और इसमें जो ये जो 10 दिन हैं, 10वां जो ज़िलहज का दिन है उसमें तो नहीं, ये 9 दिन जो बकाया पिछले 9 दिन है, उस दिन में अगर आप एक रोज़ा रखेंगे तो आपको 1 साल के रोज़े का सवाब मिलेगा। सुबहान अल्लाह, ये कितने बरकतों वाले दिन है और ये कितनी रहमतों वाले दिन है कि एक रोज़ा रखने पर 1 साल के रोज़े का सवाब मिलेगा। यानी 9 रोज़े रखने पर 9 साल के रोज़ों का सवाब मिलेगा। और हर रात क़याम करने का हदीस मुबारक है कि हर रात क़याम करने का लैलतुल क़द्र के जो क़याम करने के बराबर है सवाब इसका। तो सुबहान अल्लाह, मतलब अगर आप इन 10 रातों में क़याम करेंगे यानी इबादत करेंगे, अल्लाह ताला की नमाज़ पढ़ेंगे, नफल पढ़ेंगे, और जो है ना कुरान पाक की तिलावत करेंगे, दुरूद पाक पढ़ेंगे, अल्लाह का ज़िक्र करेंगे, तो आपको जो लैलतुल क़द्र जो रमज़ान में हमें एक रात मिलती है और लोग उसको तलाश करते हैं, इन 10 रातों में अगर आप इबादत करेंगे तो उसके बराबर सवाब मिलेगा। सुबहान अल्लाह। यानी कितना जो है ना वो इसमें अल्लाह ताला ने सवाब ही सवाब इन 10 दिनों में इन बरकतें ही बरकतें रखी हैं। और अल्लाह पाक ने कुरान पाक में जो है ना इन 10 रातों की कसम भी खाई है। यानी इन 10 रातों की जो फज्र की कसम और इन 10 रातों की कसम खाई, तो कितने महबूब तरीन ही दिन है कि इनकी कसम अल्लाह ताला ने खाई कुरान पाक में। और इन यहाँ में इबादत करना, रोज़ा रखना, अल्लाह ताला का ज़िक्र करना आप अपना मामूल बना लीजिए। वीडियो थोड़ी लेट अपलोड हुई है, लेकिन जितने दिन रह गए हैं आपके पास, प्लीज़ और अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए कि इन 10 रातों को आइंदा आपने कभी भी मिस नहीं करना। अपना तहिया कर लें जब तक ज़िंदगी है। ज़िलहज की जब भी 10 रातें आपको मैसर आएँ, दिन रात आपने नेकी ही नेकी इन दिनों में करनी है। सदका दें, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करें, अपने बीवी बच्चों के साथ हुस्न सलूक करें, नेकी के अमल करें, रोज़े रखें जितने हो सकते हैं, और जो है ना आप दुरूद पाक पढ़ें, और साथ जितनी भी नफल इबादत हो सकती है करें। जितनी भी नेकी का काम आपसे हो सकते हैं इन 10 दिन रात में करें। अल्लाह पाक आप जो है ना, ये हम खुश नसीब हैं कि अल्लाह पाक ने हमें ये रातें नसीब की। सुबहान अल्लाह कि ये जो है ना हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। अल्लाह ताला ने कितनी बरकतों वाले दिन रात हमें जो है ना वो नसीब किए हैं। तो कोशिश करें जितनी हो सकती है इन रातों में, दिन में इबादत करें, क्योंकि ये अल्लाह ताला के महबूब तरीन दिनों में से हैं। तो जो दिन अल्लाह ताला के महबूब है, इन दिनों में अल्लाह ताला को राज़ी करें, अल्लाह ताला से दोस्ती करें। ये दिन अगर आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही है और दिनों में, तो इन दिनों में करें।
ان دنوں میں آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. ان دنوں میں اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ظاہر محبوب ترین دن ہے، تو اللہ تعالیٰ کی شفقت رحمت جو ہے نا کتنی برس رہی ہوگی ہم پر، ہم مسلمانوں پر، اس دنیا پر کتنی رحمت اور برستی ہوگی. تو اگر آپ دعائیں کریں گے دل سے، جو آپ کی محرومیاں ہیں، جو آپ کی پریشانیاں، اللہ تعالیٰ سے اس کا ذکر کریں، آپ اپنی جو عبادت کریں، رات کے وقت قیام کریں، تہجد پڑھیں، اس میں اللہ تعالیٰ سے اپنی پریشانی کو شیئر کریں، اللہ تعالیٰ سے ذکر کریں، یا اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، اس کو حل کیجئے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ بھی وہ حل ہوگا. اور خاص طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ وظیفہ دیا کہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمدللہ، یہ جو ہے نا وہ آپ ان دن رات میں 10 دنوں میں پڑھیں، یا آپ کثرت کے ساتھ پڑھیں. لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمدللہ، اور استغفار پڑھیں. اور لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمدللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو پڑھتے رہیں ان 10 دنوں میں، اور کثرت سے پڑھیں، اور استغفار ساتھ پڑھیں، درود پاک پڑھیں، اور قربانی دیں. اور یہ نہ کہ بعض لوگ اس طرح سے کرتے ہیں کہ کوئی قربانی کرتا ہے تو بس کہتے ہیں جی کسی غریب کی مدد کر دیں، اس نے پچھلے سال کی تھی، نہ کریں، کسی کی شادی کرا دیں. اللہ کے حقوق ادا کرنے میں کبھی بھی بغض و کینہ نہ رکھیں. غریبوں کی مدد ہوتی رہتی ہے. یہ 10 دن اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں، تو ان کو جو ہے نا ان سے فائدہ اٹھائیں، اور اپنا جو اللہ تعالیٰ کے جو فرض ہم نے ادا کرنے ان کو کریں. یہ آپ کے لیے نعمت، اور یہ قربانی جو ہے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہے اور پسند ہے. یہ بروز قیامت آپ کے کام آئے گی. اس لیے ان دنوں کو ضائع بالکل بھی نہ کریں. جو دن رہ گئے ہیں ان کو اپنے جو ہے نا ان سے کام لیں. جو غریبوں، ظاہر گوشت بھی غریبوں کو ہی دیا جائے گا، اور پورا سال ہوتا ہے مدد کرنے کے لیے. لیکن اگر آپ پر قربانی فرض ہے، بے شک آپ 10 کریں، ہر سال کریں، تو آپ کے پاس استطاعت ہے تو آپ وہ قربانی کریں، اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیں. اگر آپ حج کر رہے ہیں، اور اگر بعض لوگ کہتے ہیں جی ایک حج کیا ہے تو وہ دوبارہ سے حج کر رہا ہے، اس کی جگہ وہ کسی غریب کی شادی کرتا ہے، ایسا بالکل بھی مت کیا کریں. اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق دی ہے تو اس کو کرنے دیں، حسد مت کریں. یا یہ غریب کی شادی ہو جائے گی، غریب کی شادی اگر اللہ تعالیٰ اس کو اپنے در پر بار بار بلا رہا ہے تو اس کو جانے دیں، حج کرنے دیں. لیکن جو ہے نا حلال کے پیسوں سے، حرام کے پیسوں سے کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی، کچھ بھی نیکی قبول نہیں ہوتی. یہ سب آپ جانتے ہیں. حلال کی کمائی سے جو بندہ جتنے بھی حج کرے اسے منع مت کیا کریں کہ آپ ایسا مت کریں، آپ یا یہ کام نہ کریں. تو وہ حج کرنا چاہتا ہے اسے حج کرنا دے، جتنے مرضی عمرے کرے. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اگر حلال کی کمائی سے وہ اپنے عمرے کر رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، تو دوسروں کی خوشی میں خوش ہوا کریں. اور یہ نہیں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کا کوئی کام ہوتا ہے تو لوگوں کو غریب یاد آ جاتے ہیں، لوگوں کو یتیم یاد آ جاتے ہیں. سب کی مدد کریں. میں کبھی یہ نہیں کہتی کہ کسی کی مدد نہ کریں، لیکن جب آپ کو یہ خوبصورت دن ملے تو ان سے فائدہ ضرور اٹھایا کریں. غریبوں کی مدد کریں. ان دنوں جو ہے نا صدقہ خیرات جتنا ہو سکتا ہے آپ سے دیں. یہ مطلب آپ کو اس کا ثواب بہت زیادہ ملے گا، دگنا ملے گا. اور اس طرح سے آپ نے اپنے آپ کو جو ہے نا نیکی میں لگا دینا ہے ان دنوں میں، اور دوسروں کی خوشی میں خوش ہو جائیے. اور بالکل بھی آپ نے حسد نہیں کرنا. جب اللہ تعالیٰ کسی کو نعمت دیتے ہیں کوئی حج عمرہ کرنے کی تو اس میں حسد نہ کریں. آپ اس بندے سے حسد نہیں کر رہے ہوتے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں سب کی بات نہیں کر رہی، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں پریشان ہو جاتے ہیں دوسروں کو دیکھ کے، بھئی یہ جا رہا ہے، پھر یہ دوبارہ جا رہا ہے، بھئی یہ دوبارہ جا رہا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا اس پہ کرم ہوتا ہے. لیکن حق حلال کے پیسوں سے جائیں، اور جو ہے نا بس اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں جس کو توفیق ملتی ہے. اور میرے لیے بھی دعا کریں، میرا بھی بلاوا ہے، میں بھی جاؤں حج عمرہ کرنے. اور آپ سب مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں آؤں گی. ہوم ٹور کی ویڈیو آپ سب مانگ رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گی عید سے پہلے آپ کو ہوم ٹور کی ویڈیو جو ہے نا وہ اپلوڈ کر دوں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ.